मेरा नाम असदुल्ला है। मेरा दुकान सर्कुलर रोड बेजान चौक के साथ वाक़ है। इधर ईद के दिन जो है लोग बहुत आते हैं, बहुत रश होते हैं। तो माजरीन की वजह से बहुत फ़र्क पड़ा हुआ है। पहले जो है इतना रश होता था, इस टाइम पे जो है हम फारिग नहीं होते थे ना, इतने लोग खड़े होते थे, हम उसको जो है नंबर नहीं दे सकते थे कि वो दुकान में दाखिल हो जाए और आए टोपी पसंद करे। बहुत रश होते थे। अभी जब ये माजरीन का मामला आया हुआ, ये सिलसिला शुरू है, तो अभी कारोबार पे बहुत असर किया हुआ है, बहुत कमज़ोर है। फिर बलूचिस्तान में जो है ज़्यादातर जो है वो अफ़गान माजरीन बहुत है, इस वजह से कारोबार पे जो है बहुत असर करता है। तो इधर दुकान जो है ये तकरीबन हमारा अबू और पहले से जो थे वो लोग चला रहे, तकरीबन 30-35 साल से जो इधर वाक़ है हमारा दुकान। पहले रश बहुत होते थे, टोपी सस्ते होते थे, हर कोई लेते थे। अभी इस तरह है कि टोपी भी बहुत महंगी हो गई, रेटें बढ़ गई। फिर ये जो है आद का कशीदा है, आद का कशीदा टोपी महंगा हो जाता है। ये सिंध से आता है, सैदाबाद, हैदराबाद, इन इलाकों से आता है। तो महंगाई की वजह से अभी इतना लोग नहीं ख़रीद सकते हैं, और वो सस्ता वाला टोपी जो लोग ज़्यादा पसंद करते हैं। तकरीबन 3000, 3500 इस तरह वाला लोग ज़्यादा ले जाते हैं। 13 काल ټو ارزاني ولا 6 کال ریټونه پورته دي، دکانداران خواران هم نه دي ملامت. هغه وایي په موږ باندې کرایې بړاو سولې، داګې ګرانه سولې، نوي ډیزاینونه رالو. نوي ډیزاینونه چې دی وایي همیشه ګرانې راځي. کارګران هم وایي نخرې کوي، وایي چې کور خرچه په مازې دغه باندې کمایي باندې نه چلیږي. موږ کارګري زیاته غواړو، نو په دا وجه باندې 13 کال چې کمې خولۍ ارزانه ولې، 6 کاله خولۍ ګرانې سولې. 6 کال چې موږ خولۍ 2500 روپۍ خولۍ ګرانه واخیستله. خولۍ خو موږ دوه قسمه، خو یو قسم موږ پښتانه دوه قسم خولۍ په سر وو. یو مې چړۍ خولۍ دی، دا سپینې، او د سپین بغیر بیا موږ دا یعقوبۍ خولۍ ډېرې په سر وو. یعقوبۍ خولۍ بیا ښه صوبره خولۍ دی، پښتانه یې ډېر په سر وي، بس ښه شوشا والا خولۍ دی. یعقوبۍ خولۍ موږ اکثره په سر وو. خولۍ کې فرق شته. اوس ما 13 کال خولۍ اخیستې وله په 4.5 روپۍ، 6 کال هغه شی تقریبا 6000 روپۍ ته رسېدلی دی، 6000 روپۍ ته. او زه خو خپله تر 6000 تر 15000 روپۍ په خولۍ زیات نه سم ورکوئ. او په خولۍ کې شته ښې خولۍ هم شته، تر 10,000 تر 12,000 روپۍ هم په خولۍ باندې خلک پیسې ورکوي. 10,000 12,000 مثال 13,000 روپۍ هم په خولۍ باندې خلک پیسې ورکوي. زما خپل رینج چې دی، زما خپل پرایس چې دی، هغه زه 6000 دی، 50,000 دی. 50,000 60,000 روپۍ باندې زه خولۍ زیاتې نه سم. 13 کال ما په خولۍ 4.5 روپۍ ورکړې.